वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद और गिरदनवाह में बादल बरस पड़े। रावलपिंडी, झेलम, दीना, सोहावा, चकवाल में भी जल थल एक हो गया। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिश से जानलेवा हब्स की छुट्टी। सियालकोट, गुजरावाला, गुजरात, सरगोदा, कोट मोमिन और शेखुपुरा में भी बारिश से मौसम खुशगवार। गर्मी के सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। मानसून की बारिशों का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। महकमा मौसमियात। पाकिस्तान रूस ताल्लुकात किसी मुल्क या हालात पर मुनहसर नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन में मुलाकात काज़ाकिस्तान में शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के मौके पर हुई। दो तरफा ताल्लुकात समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान रूस से तवील मुआशी ताल्लुकात की ख्वाहिश रखता है। रूस से तेल की फराहमी को मज़ीद बढ़ाना चाहते हैं। हमें मुस्तक़बिल में ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करना है। रूस के साथ तिजारत को $1 अरब तक ले जाना चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। पाकिस्तान और रूस के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात हैं। दोनों मुल्कों में तिजारती रवाबत की बदौलत दो तरफा ताल्लुकात में मज़ीद बेहतरी आई है। तवानाई और ज़राअत के शोबे में हम अपने ताउन को बढ़ाना चाहते हैं। ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के शोबे में भी पाकिस्तान के साथ ताउन बढ़ाएंगे। रूसी सदर पुतिन का आज़म का इजहार। पाकिस्तान रूस बैनुल हुकूमती ताउन का अगला इजलास जल्द मास्को में बुलाने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म की रूसी सदर को जल्द अज जल्द पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने की दावत। वज़ीर-ए-आज़म की अज़्बक सदर से भी मुलाकात। कराची पोर्ट को तरम से मुंसलिक करने पर तबादला ख्याल। उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान रेलवे मनसूबे की जल्द तकमील भी गुफ्तगू की जाएगी। पाकिस्तान, तुर्किया और अज़रबैजान के दरमियान सह-फरीकी बातचीत का दौर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर उर्दुबान सदर अज़रबैजान के हमरा सह-फरीकी इजलास में शिरकत। तीनों मुल्कों में बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ उमूर पर तफसीली बातचीत। इलाकाई और आलमी अमन खुशहाली के हवाले से तबादला ख्याल। पायदार मुआशी तरक्की की तरवीज के लिए इलाकाई ताउन के फ़रोग़ से मुतालिक गुफ्तगू। पाकिस्तान तुर्किया और अज़रबैजान के साथ ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। पाकिस्तान तुर्किया और अज़रबैजान के साथ मईशत, तवानाई, सियाहत और दीगर शोबों में सह-फरीकी ताउन को फ़रोग़ देने पर यकीन रखता है। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। शहबाज शरीफ का तीनों मुल्कों में मईशत और सरमायाकारी में ताउन को फ़रोग़ देने के लिए हुकूमत अमली बनाने की ज़रूरत पर जोर। बरतानिया पर अगले 5 साल किसका राज होगा? फैसला आज होगा। बरतानिया में इंतखाबी दंगल। वोटिंग के लिए 40,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन कायम। पोलिंग मुकामी वक्त के मुताबिक सुबह 7 बजे से रात 10 बजे तक बिलातातुल जारी रहेगी। इंतखाबात के नताइज का ऐलान 5 जुलाई को किया जाएगा। पार्लियामेंट की 650 नशिस्तों के लिए ब्रिटिश, पाकिस्तानियों समेत सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवार मैदान में होंगे। किसी भी जमात को हाउस ऑफ कॉमन्स में अक्सरियत हासिल करने के लिए कम से कम 50% यानी 326 नशिस्तें जीतना लाजिम है। बरतानिया में 39 लाख मुसलमान किसी भी पार्टी की जीत और हार में हम किरदार अदा करेंगे। गुज़िश्ता इंतखाबात में ज़्यादातर मुसलमान लेबर पार्टी के हामी थे, लेकिन इस बार ग़ज़ा जंग के पेश नज़र रुझान बदलता दिखाई दे रहा है। ऑनलाइन सर्वे के मुताबिक बरतानवी मुसलमान में लेबर पार्टी की मकबूलियत 80 से कम होकर 63% हो गई है। बानी पीटीआई का जमात में धड़ेबंदी और फॉरवर्ड ब्लॉक का नोटिस। नाराज अरकान को मुलाकात के लिए आज अडयाला जेल तलब कर लिया। बानी पीटीआई ने शहरियार अफरीदी, जुनेद अकबर, शंदाना गुजार को वजाहत के लिए बुलाया था। बानी पीटीआई नाराज अरकान के तहफ़्फ़ुज़ात सुनेंगे। हुकूमत मुखालिफ तहरीक से मुतालिक अहम हिदायत देंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब, शिबली फराज और रऊफ हसन भी मुलाकात करेंगे। हमारे सब लोग मुत्तहिद हैं। पीटीआई में कोई ग्रुप नहीं। जितना मर्जी जोर लगा लें, कोई पार्टी को नहीं तोड़ सकता। जो तहरीक इंसाफ छोड़ेगा उसको वोटर्स मुस्तरद कर देंगे। जो पार्टी के साथ खड़े होंगे उनकी इज्जत होगी। जब तक वोट का तक़द्दुस नहीं होगा, मुल्क में कोई ऑपरेशन कामयाब नहीं होगा। बाबर अवान की मीडिया टॉक। एस्टैब्लिशमेंट से बात करना डील ढूंढने के मुतरादिफ होगा। एस्टैब्लिशमेंट से पीटीआई की बात होना कबल इस वक्त है। सियासतदानों और एस्टैब्लिशमेंट दोनों से ही मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। मुज़ाकरात तब कामयाब होंगे जब बराबरी की सतह पर बैठकर बात होगी। पीटीआई को इस वक्त सिर्फ अपोजिशन जमातों से बात करनी चाहिए। हुकूमत से दूसरे मरहले में मुज़ाकरात होने चाहिए। तहरीक इंसाफ की मकबूलियत के पीछे पार्लियामेंट से इस्तीफ़ा देना और पंजाब और केपी की हुकूमतों को तोड़ना था।
آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں ہم نے اسمبلیاں نہیں توڑی، وہاں ہماری پارٹی ختم ہو گئی، پی ٹی آئی کو کبھی چھوڑ ہی نہیں، دوبارہ جوائن کرنے کا سوال ہی نہیں بنتا۔ ہر سیاسی جماعت میں مختلف خیالات کے لوگ شامل ہوتے ہیں، کسی بھی سیاسی جماعت میں اختلافات ہونا کوئی انوکھی بات نہیں۔ چھوٹے لوگ دوسروں کا راستہ روک کر اپنا قد بڑھانا چاہتے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کا انٹرویو۔ لاپتہ افراد کی بازیابی کا کیس، سیکرٹری دفاع داخلہ، چیف کمشنر، پولیس افسران بھی جرمانوں کے فیصلے کے خلاف اپیلیں خارج۔ وفاقی حکومت کی عدالت سے 1 ماہ کا مزید وقت دینے کی صدا۔ کتنا وقت دیں؟ آپ ہر بار وقت مانگ لیتے ہیں، ہر بار آپ آ کر کہہ دیتے ہیں کہ پروگریس ہو رہی ہے، کئی سال گزر گئے، لاپتہ افراد کہاں ہیں؟ آپ ایک کام کریں کہ جو کام آپ نے ہمارے ساتھ کیا، مہربانی کر کے وہ سپریم کورٹ کے ساتھ کریں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس۔ عدالت نے جبری گمشدہ افراد کمیشن کی کارکردگی پر بھی سوال اٹھا دیا۔ حکومت جبری گمشدہ افراد کمیشن کے لیے کیا کرنا چاہتی ہے جو کسی کام کا نہیں؟ کیا کمیشن کے چیئرمین اور ممبرز کو تنخواہیں بھی ملتی ہیں؟ کیا یہ جبری گمشدہ افراد کمیشن قومی خزانے کے اوپر بوجھ نہیں ہے؟ چیف جسٹس عامر فاروق کا استفسار۔ اس حوالے سے تو کمیشن نے بتانا ہے، کمیشن نے 10.5 سال 10,000 میں سے 7,500 کیسز نپٹائے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا جواب، یہ اعداد و شمار لے جا کر ڈی چوک پر لگا دیں۔ صحت کی سہولیات عوام کی دہلیز تک پہنچانا میرا خواب ہے۔ انفراسٹرکچر کی تعمیر و نو تک سروسز میں بہتری ممکن نہیں، مراکز صحت کو اپ گریڈ کرنے سے بڑے ہسپتالوں میں رش کم ہوگا۔ گزشتہ 4 سال ہیلتھ سمیت ہر شعبے میں گڈ گورننس کا بحران رہا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت ہیلتھ ریفارمز کے لیے اجلاس میں اہم فیصلے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا مراکز صحت کی تعمیر و مرمت مارچ تک مکمل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا آٹے کے نرخوں کے غلط اعداد و شمار پیش کرنے پر ناپسندگی کا اظہار۔ پاکستان کوالٹی کنٹرول اسٹینڈرڈ کی کیٹیگری کے مطابق آٹے کے نرخ تعین کرنے کا فیصلہ۔ مریم نواز نے آٹے کے مارکیٹ نرخ کی ڈیلی رپورٹ طلب کر لی۔ مافیاز کو عوام کا استحصال نہیں کرنے دیں گے، آٹے کے نرخ ناجائز طور پر بڑھنے کی اجازت نہیں دوں گی، مریم نواز۔ پوری دنیا کہہ رہی ہے الیکشن دھاندلی زدہ تھے، نئے انتخابات کرائے جائیں۔ بجٹ تقریر میں کہا تھا کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی، مہنگائی ہوگی، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بھی مزید اضافہ ہوگا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، حکومت پاکستان کا بیان جھوٹ ہے، بانی پی ٹی آئی کو 1 سال سے ناحق جیل میں رکھا گیا، ہر گزرتے دن کے ساتھ ہی ہم تباہی کے قریب جا رہے ہیں، بانی پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی ملک کو کرائسس سے نہیں نکال سکتا۔ رؤف حسن کی میڈیا ٹاک۔ پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز اور حکومت کے درمیان مذاکرات ناکام۔ پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے 5 جولائی سے ملک بھر کے پیٹرول پمپ بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ ہڑتال 1 دن سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ کل رات سے ملک بھر کے پمپس ڈرائی ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وزیر خزانہ، چیئرمین ایف پی آر، چیئرمین اوگرا سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں نتیجہ نہ نکلنے کے باعث ہڑتال کر رہے ہیں۔ ڈبل ٹیکسیشن آئین کی خلاف ورزی ہے، جب تک حکومت اس کو واپس نہیں لیتی کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ چیئرمین پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن عبدالسمیع خان، چیئرمین آئل ٹینکرز آنر ایسوسی ایشن نے ہڑتال سے اظہار لا تعلقی کر دیا۔ دوران عدت نکاح کیس بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف ہوئی پہلوؤں پر سماعت۔ عدالت نے 12 جولائی تک ہر حال میں فیصلہ سنانا ہے۔ 8 تاریخ تک کوشش کریں کیس مکمل ہو جائے۔ جج افضل مجوکا کے ریمارکس۔ عدالت کے سامنے غلط بیانی کی گئی ویڈیو کلپ میں خاور مونیکا واضح کہہ رہے ہیں کہ میری سابقہ اہلیہ پاک خاتون ہے۔ شکایت کنندگان کی جانب سے صرف بیان دیا گیا، کوئی ثبوت موجود نہیں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں اگر یونین کونسل کا پروسیجر مکمل نہیں تو طلاق مؤثر ہو جائے گی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان اکرم راجہ کے دلائل مکمل۔ خاور مونیکا کا اتنا ریلیف نہ دیا جائے، پیر کو 2 گھنٹے میں دلائل مکمل کر لوں گا، وکیل بیرسٹر سلمان صفدر۔ عدالت نے کیس کی سماعت 8 جولائی تک ملتوی کر دی۔ عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کے خلاف پیمرا نوٹیفیکیشن کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ محفوظ۔ آئندہ ہفتے فیصلہ سنایا جائے گا۔ جو عدالتی آبزرویشن ہے
वो भी रिपोर्ट हो सकती है। इस्लामाबाद ने ऐसी कोई शिकायत नहीं भेजी कि गलत रिपोर्टिंग हुई। ऐसा क्या रिपोर्ट हुआ था जिससे डायरेक्टिव जारी करना पड़ा? आपके सामने कोई कंप्लेंट आई होती तो यहाँ पेश कर देते। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक का पैमरा वकील से मुकालमा। मजीद कहा कि मैंने हर सियासी जमात के रहनुमाओं के केस सुने, लेकिन कोई एक केस ऐसा नहीं जो मिस रिपोर्ट हुआ। अगर कहीं गलत रिपोर्टिंग हुई थी तो उसके लिए भी तरीकाकार मौजूद है। ज़माना आगे जा रहा है, वापस मत जाएं, हम बहुत पीछे रह जाएंगे। सऊदी अरब ने पाकिस्तानी सयाहों के लिए वीज़े की शराइत आसान कर दी। सऊदी विजिट के लिए $750 अमरीकी माहाना क्रेडिट या बैंक स्टेटमेंट जमा करा सकते हैं। साल 2024 में 27 लाख पाकिस्तानी सयाहों की सऊदी अरब रवानगी मुतवक्के है। सऊदी अरब ने पाकिस्तानियों के लिए ट्रांजिट वीज़ा भी मुतारिफ करा।